अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सबसे पहले ये वीडियो देखें। जैसा कि आपने वीडियो देख ली है, अब मैंने आपको एक छोटी सी बात समझानी है, ज़रा गौर से समाअत फरमाइएगा। जैसा कि आप जानते हैं कि दुनिया के अंदर एक कारून जैसी ताकत गुजरी है, जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बड़ी दौलत दे रखी थी, बड़ा माल दे रखा था, बड़े ख़जाने दे रखे थे, जिसकी दौलत की चाबियाँ, जिसके ख़जानों की चाबियाँ एक ताकतवर काफ़िले पे भारी हुआ करती थी, एक ताकतवर कुव्वत वाले ग्रोह पे भारी थी। ज़रा हिसाब लगाएं कि उस बंदे के पास कितनी दौलत होगी, कितना माल होगा, जिसके खजानों की चाबियां एक ताकतवर काफिला उठाता है और उस पे भी वजनी है उसकी चाबियां उठाना, तो उस बंदे के पास माल कितना होगा, दौलत कितनी होगी। खैर, जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको इतना माल दे दिया, इतने खजाने दे दिए, फिर वो अल्लाह की बगावत करने लग गया। तो इलाके के, गांव के कुछ समझदार लोगों ने, इल्म वाले लोगों ने उसे समझाने की कोशिश की, नसीहत की। वब्तगी फीमा अताकल्लाहु दारुल आखिरा, ए करून, जो तेरे पास दौलत है, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुझे माल दे रखा है, जो अल्लाह ने तुझे दौलत दे रखी है, इससे आखिरत का घर बना ले, इससे आखिरत का घर बना ले, इससे अल्लाह की बगावत ना कर, अल्लाह की नाफरमानी ना कर, इसके साथ तकब्बुर ना कर, गरूर ना कर। करून आगे से क्या जवाब देता है, इन्नमा उतीतुहु अला इल्मिन इंदी। कहने लगा कि मेरे पास जो माल है, मेरे पास जो दौलत है, इसके अंदर अल्लाह का कोई ताल्लुक नहीं है, ये मेरे इल्म की बदौलत है, और मेरे अंदर जो हुनर है ये इन्हीं की बदौलत है, इस वजह से है, ये इसका जिम्मेदार मैं हूँ, मैंने सिर्फ अपनी दौलत कमाई है अपने, यानी कि अपने हुनर के मुताबिक। अल्लाह अकबर। कारून के बारे में एक वाक़या बड़ा मशहूर है, जिसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, कुरान और हदीस के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ बात समझाने के लिए ये वाक़या बयान कर रहा हूँ। कारून के बारे में आता है कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे बहुत ज़्यादा माल दे दिया, बहुत ज़्यादा दौलत दे दी, तो लोगों ने समझाया भी, लेकिन वो समझा नहीं, उसने उनकी नसीहत हासिल नहीं की। तो उसने दुनिया के अंदर ही अपने लिए जन्नत बनानी शुरू कर दी कि पता नहीं अल्लाह ने देनी है या नहीं देनी, मैं लिहाजा दुनिया के अंदर ही अपनी जन्नत बना ले। तो उसने बड़ा एक महल तैयार किया, जिसके अंदर उसने बहुत ज़्यादा काम करवाए, सोना चांदी लगवाया, यानी कि बड़ा प्रोफेशनल उसने जो है ना एक महल बनाया, जिसका नाम रख दिया जन्नत है जी। ये मैंने अपनी दुनिया के अंदर ही जन्नत बना ली है, पता नहीं अल्लाह ने देनी है या नहीं देनी। यानी कि अल्लाह की रहमत से, अल्लाह की राह से मायूस हो गया, नाउम्मीद हो गया। तो जब उसने अपनी दुनिया के अंदर ही जन्नत बना ली, फिर जब उसका दीदार करने के लिए, उसके अंदर चहलकदमी करने के लिए, उसकी ज़ियारत करने के लिए अंदर दाखिल होने लगा, अभी एक पाँव अंदर है और एक पाँव बाहर है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया, ऐ मलकुल मौत, जा इसकी जान निकाल। इसको भी तो पता चले, ये दुनिया के अंदर रह के हमने इसको माल दिया, हमने इसको दौलत दी, तो ये अपने आप को फन्ने खां समझने लग गया है कि मैं अपनी दुनिया के अंदर ही जन्नत बना लेता हूँ, पता नहीं अल्लाह ने देनी है या नहीं दी, इसकी जान निकाल। मलकुल मौत ने, अभी उसका पाँव एक अंदर है एक बाहर है, जान खींच ली, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कारून को उसके ख़जानों समेत, उसकी दौलत समेत, उसके महल्लात, उसकी जन्नत समेत उसको ज़मीन के अंदर गर्क कर दिया, दनसा दिया ज़मीन के अंदर। लो जी, ये पड़ा तेरा तकब्बुर, ये पड़ा तेरा गरूर, और ये पड़ी है तेरी जन्नत। अल्लाह ने दिखा दिया ना भी हमने तुझे दौलत दी, हमने तुझे माल दिया, तो तू कहता है अला इल्म निंदी, ये मेरे इल्म की बदौलत है। खैर मोहतरम भाइयों, बात करने का मकसद सिर्फ ये था कि ये आज आप ज़रा वीडियो देख लें, मुलाज़ा फरमा लें, आज उम्मत मुस्लिमा क्या कर रही है। वो उम्मत है जिसकी खातिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन रात रोए, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाए कि अल्लाह मेरी उम्मत को माफ़ कर दे, मेरी उम्मत को बख्श दे। आज वो उम्मत क्या कर रही है, जिस उम्मत के लिए, जिस दीन के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशक्क़तें उठाई, तकलीफ़ें बर्दाश्त की, लहू लहान हुए, किसके लिए लहू लहान हुए, और किसके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशक्क़तें झेली, तकलीफ़ें उठाई, आपके लिए, अपनी उम्मत के लिए। आज उम्मत क्या कर रही है,
آج امت اس راستے پہ چل رہی ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ نہیں ہے، جو طریقہ، جو سنت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں ہے۔ آج کا انسان یہ سمجھتا ہے، آج کا انسان یہ سوچتا ہے کہ میں نے دنیا کے اندر جتنی کرتوتیں کی ہیں، جتنے گناہ کیے ہیں، اللہ کی بغاوتیں کی ہیں، اللہ کی نافرمانیاں کی ہیں، آج یہ بھی سمجھتا ہے پتہ نہیں اللہ نے جنت دینی ہے یا نہیں دینی، پتہ نہیں مجھے جنت ملنی ہے یا نہیں ملنی۔ تو لہٰذا میں دنیا کے اندر ہی رہ کے ایک بہشت کی جناب موری گزر کے پکا بہشتی ہو جاتا ہوں، پکا جنتی ہو جاتا ہوں۔ ہمارے استاد ہیں سر امجد الاسلام صاحب، ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ان کو ہمیشہ استقامت عطا فرمائے دین پر، اور ہمیشہ ان کو برکتیں عطا فرمائے۔ وہ کہا کرتے تھے کہ یہ موری گزرتے ہیں، ایک موری ہے، لہٰذا ہم دنیا کے اندر ہی ایک بہشت کی موری گزر کے ہمیشہ کے لیے جنتی ہو جاتے ہیں، ہمیشہ کے لیے بہشتی ہو جاتے ہیں۔ اللہ اکبر اللہ۔ اور دیکھیں نا ذرا، یہ اس جنت کو ٹھکرا رہے ہیں جو اللہ رب العالمین نے دینے کا وعدہ کیا ہوا ہے۔ اور اللہ نے وہ جنت کیسے دینی ہے؟ اللہ فرماتے ہیں وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ۔ اے دنیا کے کائنات کے لوگوں، جو بندہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے، يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، میں اللہ اس بندے کو ایسی جنت دوں گا جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں اور وہ ہمیشہ اس کے اندر رہیں گے۔ وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، اور یہی بڑی کامیابی ہے، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ لیکن یہ انسان ہے، یہ کہتا ہے کہ میں نے اللہ سے جنت نہیں لینی، میں نے اپنی دنیا کے اندر جنت بنا لی ہے، میں بہشت کا دروازہ گزروں گا تو میں جنتی ہو جاؤں گا، میں بہشتی ہو جاؤں گا ہمیشہ کے لیے، مجھے اللہ کی جنت کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ اکبر۔ یعنی کہ یہ بندہ اللہ اور اللہ کے رسول سے اعلان جنگ کر رہا ہے کہ جو اللہ نے مجھے دینی ہے جنت، تو جس جنت کے لیے، جس امت کے لیے، جس دین کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی گالیاں سنی، لوگوں کی ماریں کھائیں، لہو لہان ہوئے، زخمی ہوئے، آج کا انسان اس پیغمبر کے ساتھ ہی اعلان جنگ کر رہا ہے کہ میں نے یہ جنت نہیں لینی، میں تو یہ دنیا کے ایک دروازہ گزر کے تو مجھے جنت مل جائے گی، میں جنتی ہو جاؤں گا۔ جو بندہ یہ عقیدہ رکھتا ہے، یہ ذہن رکھتا ہے، اور وہ جا کے گزرتا بھی ہے کہ میں باب الجنت کا دروازہ گزر جاؤں گا تو میں جنتی ہو جاؤں گا، میں بہشتی ہو جاؤں گا، یقیناً وہ بندہ بڑا غلط کر رہا ہے اپنے ساتھ، وہ اپنی جان پہ ظلم کر رہا ہے، وہ اللہ رب العالمین سے اعلان جنگ کر رہا ہے۔ لہٰذا محترم بھائیو، میں نے یہ ویڈیو اسی لیے بنائی ہے کہ یہ آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، ملاحظہ فرما سکتے ہیں کہ کس قدر دکم پیل ہو رہی ہے، کس کے لیے؟ صرف دروازہ گزرنے کے لیے، وہ بہشت کی موری گزرنے کے لیے یہ دکم پیل ہو رہی ہے۔ تو سننے کے اندر آیا کہ 99 بندے زخمی بھی ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ ان کو کس قدر ان کو جلدی ہے کہ ہم جناب وہ اس موری سے گزر جائیں جلدی سے۔ تو محترم بھائیوں، باز آ جائیں۔ یقیناً جو بندہ یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ میں دروازہ گزر کے، اس موری سے گزر کے ہمیشہ کے لیے جنتی ہو جاؤں گا، میرے خیال سے تو وہ بندہ ہمیشہ کے لیے اللہ کی جنت کو کھو رہا ہے، وہ اللہ سے جنت نہیں لینا چاہ رہا۔ باقی جو اللہ کے پاس جنت ہے نا، جو اللہ نے آپ کو جنت دینی ہے، اس جنت کی ایک کوڑا زمین، ایک کوڑا جگہ آپ کی پوری دنیا وما فیہا، اور جو کچھ اس دنیا کے اندر ہے اس سے بہتر ہے وہ ایک کوڑا زمین۔ جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں موضع صوت فی الجنت خیر من الدنیا وما فیہا، کہ جنت کی ایک کوڑا جگہ، ایک کوڑا زمین اس دنیا اور دنیا کے اندر جو کچھ ہے اس سے بہتر ہے وہ ایک کوڑا زمین۔ قربان جائے، یہ جنت اللہ نے آپ کے لیے تیار کر رکھی ہے، لیکن آپ ہیں کہ آپ یہ جنت لینا نہیں چاہتے۔ دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہمیں یہی جنت نصیب فرمائے، اور دنیا کی جو جنت ہم نے بنائی ہوئی ہے اس سے ہمیں کوسوں دور رکھے، اور ایسا خیال بھی نہ دل کے اندر آنے دے، اور اللہ رب العالمین سے دعا کیا کریں کہ اللہ رب العالمین دین کی صحیح معنوں کے اندر سمجھ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔